मैं हमेशा ऑडियंस में रहता हूँ, आज भी ऑडियंस में था। अगर वेदा कुमार साहब का हुक्म सर आंखों पे समझ कर मैं यहाँ आ गया हूँ, तो जब हाजिर हुआ हूँ तो इस मौके से पूरा भरपूर फ़ायदा उठाना चाहूँगा। मैं आज के इस इजलास में बड़ी खुशी की बात है, और ये हमारे लिए, मैं समझता हूँ कि ये इजलास एक यादगार इजलास बन रहा है। हाल ही में हिंदुस्तानी अखबारात की सुर्खियों में उर्दू की वसातत से आने वाली शख्सियत डॉक्टर चिरंजीवी साहब और कैप्टन पांडुरंगा रेड्डी साहब ने, जो मैं समझता हूँ कि मुनासिब जो एहसान उर्दू पे किया है हालिया तारीख में, इस सदी में, मैं समझता हूँ इसकी मिसाल नहीं मिलती। लाखों की तादाद में हमने वोट देकर नुमाइंदों को पार्लियामेंट में भेजा, असेंबलियों में भेजते आ रहे हैं, काउंसिलों में जाते रहे हैं, लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि किसी ने भी इस तरह अपनी मादरी जबान का हक अदा नहीं किया। जो लोग अपनी मादरी जबान का हक अदा नहीं कर सकते, मैं नहीं समझता कि वो मादर हकीका की भी हक अदा कर सकते होंगे। बड़े अफसोस के साथ मुझे ये बात कहनी पड़ रही है। और वहीं पे जहाँ पे उर्दू के ताल्लुक से मैं महसूस करता हूँ कि हर तरफ मायूसी महसूस हो रही है। हमारे अपने बच्चे, अगरचे के घरेलू जबान उर्दू बोली जाती है, लेकिन इंग्लिश मीडियम में पढ़ने वाले बच्चे हमारे उर्दू से नाबलद हैं। आप जानते हैं जो जबान रस्मुल खत से आरी हो जाती है, जिसका कोई स्क्रिप्ट नहीं होता, उसकी हैसियत बोली की हो जाती है। जिसका रस्मुल खत नहीं होता वो बोली होती है। और इस तरह की सैकड़ों हजारों बोलियां हमारे मुल्क में बोली जाती हैं। मिसाल के लिए लंबाड़ा कम्युनिटी के लोग बात करते हैं, कोई स्क्रिप्ट नहीं होता है, जो रस्मुल खत नहीं होता, और बहुत सी ऐसी चीजें हैं। तो अल्लाह ना करे तो उर्दू पे ऐसा वक्त आए कि रस्मुल खत भी खत्म हो जाए। इन हालात में ऐसे मोहिबान और ऐसे मुजाहिदीन उर्दू का हमारे बीच होना, मैं समझता हूँ कि हमारे अपने अज़्म को एक ताज़ियाना लगाने के मुतरादिफ है कि हम कम से कम इस बात की कोशिश करें कि अपने बच्चों को, अपने पड़ोस के बच्चों को, अपने रिश्तेदारों के बच्चों को लेकर के उनको सिखाएं। और उर्दू को ये ज़हन में बिठाया जा रहा है कि उर्दू बहुत मुश्किल ज़बान है। हालांकि ऐसी बात नहीं है। जहाँ मुसलमान उर्दू भले ही बच्चों को पढ़ाए ना पढ़ाएं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अरबी पढ़ाते हैं, कुरान पढ़ाते हैं। कोई भी मुसलमान गरीब हो या अमीर, ये कोशिश करता है कि अपने बच्चों को जो है कुरान पढ़ाए, कुरान के इब्तदाई कायदे पढ़ाए। तो मैं अर्ज करना ये चाहता हूँ कि वो बच्चे जो कुरान पढ़ चुके होते हैं, ये कम से कम 8-10 पारे पढ़े हुए होते हैं, उनके लिए उर्दू पढ़ना बहुत आसान हो जाता है। सिर्फ उनको ये बताने की जरूरत होती है कि इंग्लिश के जो वॉवेल्स होते हैं और कुरान में जो एराब होते हैं, जेर, जबर, पेश, तशदीद, तो उर्दू में कौन से लेटर ये रोल जो है प्ले करते हैं, उर्दू के कौन से हुरूफ जो है वॉवेल बन जाते हैं। बहुत आसान बात है, लेकिन हमारी तवज्जो इस तरफ नहीं जाती है। मैं जो अर्ज कर रहा हूँ, मैंने खुद अपने बच्चों पे तजुर्बा किया है। मेरे बच्चे 5वीं और 6ठी क्लास में थे इंग्लिश मीडियम में। 3 इतवार मैंने उनके साथ 2-2 घंटे गुजारे। अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद अखबार की हेडिंग पढ़ने के काबिल हो गए। बहुत सिर्फ कोशिश की जरूरत है। और जिस तरह अभी आपने जो है सुना कि उर्दू की बका के लिए सर से कफन बांधना है, ये सब है। सर से कफन तो शायद वो नौबत ना आए, लेकिन अपने वक्त का कुछ हम हिस्सा वक्त करें उर्दू के लिए, अपने वक्त की ज़कात समझ के कुछ वक्त निकाले उर्दू के लिए, उस उर्दू के लिए जो हिंदुस्तान में पली बड़ी पैदा हुई, वो उर्दू जो हिंदुस्तान ही की मरून मिन्नत है, वो उर्दू जो यहाँ के लश्करों से पैदा होकर बादशाहों के दरबार की जीनत बन गई, वो उर्दू जो सारी दुनिया में शायरी की वसातत से एक आला और अल्फाज ज़बान समझी जाती है, वो उर्दू जो इकबाल और गालिब की ज़बान है, जिसे दुनिया के बड़े बड़े शायर सराहते आए हैं। हज़रात गिरामी, इस उर्दू का एहसान है इस सरज़मीन पर कि हम तेलंगाना में उसकी झलक देखते हैं कि आपस में हमारा अपना जो भाईचारा है, ये उर्दू ही का मोहताज है। दक्कन में जो हमारी आन बान है, उर्दू ही की मोहताज है। सर किशन प्रसाद हो या एक मामूली जो है रिक्शारा मुसलमान हो
ان میں جو آپسی اخوت و بھائی چارہ تھا یہ اردو ہی کے ذریعے سے تھا۔ آج بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ اردو ہی کو ذریعہ بنا کے تلنگانہ تحریک میں ہم وہ شدت پیدا کریں جو شدت جنگ آزادی میں اردو نے ادا کی تھی، وہ زبان جس نے زندہ باد کا نعرہ دیا تھا۔ ملک ہندوستان کی آزادی سے اگر زبان اردو کو نکال دیا جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس ساری جو رودات لکھی گئی ہے آزادی کی، اس میں بڑا خلا پایا جائے گا، ایسا خلا جو سبھی پڑھنے والوں کو اچنبھے میں ڈال دے گا۔ کہ زبان اردو ہی تھی کہ جس کے شعراء نے اپنی شعلہ بیانی سے، اپنے کلام سے، حضرت موہانی نے جیل میں چکی پیستے ہوئے اشعار کہے اردو میں کہ اچھا شعر ہے، حسرت کی طبیعت بھی ایک افتادہ ہے مشق سکن جاری اور چکی کی مشقت بھی۔ تو اس طرح سے اردو کو جو ہے سینچا گیا ہے جو ہے اپنے خون جگر سے۔ آج وہ اردو پامال ہو رہی ہے، وہ اردو تباہ ہو رہی ہے۔ واقعی یہاں جس احساسات کا اظہار اس اجلاس میں کیا گیا ہے، میں اپنے آپ کو اس میں شامل کرتے ہوئے خود سے اور آپ سے، اپنے آپ سے اور آپ سے اور آپ کے متعلقین سے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ خدا را کم از کم اپنی مادری زبان کا حق ادا کیجئے، اس طرح سے ہم اپنی ماں کا تھوڑا حق ادا کرنے کے قابل بنیں گے۔ میرے عزیزوں، آج شدت سے ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ ہم اردو کی احیا کی کوشش کریں، اردو زبان کے لیے کوشش کریں، اردو زبان کے لیے قربانی دینے والے حضرات یہاں تشریف فرما ہے۔ پی ایچ ڈی کی ڈگری کو آپ لوگوں نے ٹھکرا دیا، لات مار دی کہ کیا حسن ہے، کیا قربانی ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں ان احساسات کے جو ہے ترجمانی کے لیے، اپنے معافی ضمیر کو ادا کرنے کے لیے کہ کس طرح کی قربانی ہمارے کیپٹن پانڈو رنگا ریڈی صاحب اور ڈاکٹر چرنجیوی صاحب نے حالیہ عرصے میں دی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے اس سے سب کو واقف کرایا جائے، لوگوں کو آمادہ کیا جائے کہ ہم اردو کو پڑھائیں۔ اردو پڑھانے کے لیے اردو پنڈت ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ٹیچر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اردو کے پاس کے لیے اردو کے مجاہد بن جائیے، اپنے بچوں، پڑوس کے بچوں، گلی کوچوں کے بچوں کو جو ہے اردو پڑھائیے۔ جن مساجد میں سبائیہ اور مسائیہ مدرسے چل رہے ہیں وہاں کی انتظامی کمیٹیوں کو آپ پابند کیجئے کہ وہ اردو سکھائیں، اگرچہ کہ وہ بھی جو ہے رواج ختم ہو رہا ہے، سبائی مدرسوں میں بچے نہیں بھیجے جا رہے ہیں کیونکہ 8 بجے اسکول کی بس جو ہے گھر کے قریب آ جاتی ہے اور 8 بجے تک بچوں کا تیار ہونا مشکل ہوتا ہے کیونکہ ماں اور باپ، دادا دادی سب رات میں 1-2 بجے تک ٹی وی سے جو ہے محسوس ہوتے ہوئے سوتے ہیں۔ تو اب صبح جو ہے کہاں بچوں کو جو ہے ماں کے ہاتھ کا ناشتہ بھی نہیں مل رہا، بلکہ خرید کر ٹفن سینٹر سے جو ہے اڈلی سامبر ڈوسا اور یہ منگا کے بچوں کو کسی طرح کھلا کے جو ہے بس میں ڈھکل دیا جا رہا ہے۔ یہ حقیقت ہے جو میں عرض کر رہا ہوں اور بڑے شرم کے ساتھ بول رہا ہوں میں۔ خدا را کوشش کیجئے کہ اپنے ماحول کو، معاشرے کو صبح کا کچھ وقت ہم جو ہے اردو کے لیے جو ہے وقف کریں۔ اردو کے لیے جو ہے سبائیہ مدرسے مساجد میں کام کر رہے ہیں ان کو توجہ دلائی جائے، ہم کچھ گروپ بنائیں، اپنی گھر والیاں اگر جو ہے پڑھی لکھی یقیناً ہے ان کو کہا جائے کہ بچوں کو اردو سکھائی جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میسیج کو اگر عام کیا جائے، گھر گھر جو ہے اگر یہ پہنچ جائے تو انشاءاللہ اردو کا مستقبل بھی درخشاں ہوگا اور پھر اردو اسی آن بان کے ساتھ آنے والی صدی میں بھی ہماری اپنی نسلوں کو ہندو مسلم اخوت میں باندھ کے رکھے گی، جس کی مثالیں آج تک ہم کو ملی ہیں۔ اردو کی خوبیوں کے بارے میں حالیہ عرصے میں پچھلے چند برسوں سے منصف میں ریگولرلی اودیش رانی جو ہے کالم لکھ رہی ہے، جو حیدرآباد کی تاریخ کو لکھ رہی ہے، حیدرآباد کی جو معاشرتی زندگی تھی، حیدرآباد کی سماجی زندگی جو تھی، حیدرآباد میں ہندوستان، ہندو اور مسلمان جس طرح شیر و شکر بن کے رہتے تھے وہ سارے واقعات کو لکھ رہی ہے اور الحمدللہ اتنا اچھا طرز تحریر ہے کہ نظروں کے سامنے خاکہ گھوم رہا ہے ہمارے۔ آج اس تہذیب کو دوبارہ زندہ کرنا ہے، یہ وقت کی ضرورت ہے اور یہ انسانیت کی ضرورت ہے۔ شکریہ خدا۔